मियां बीवी की 3 आदतें ऐसी हैं जिनसे घर में गुर्बत और तंगी आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लाम एडवाइजर के प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको मियां बीवी की 3 आदतों, 3 कामों के बारे में बताएंगे जो घर में तंगी लाते हैं, जो घर में परेशानी लाते हैं और गुर्बत का सबब बनते हैं। अगर आप अपने घर से तंगी और परेशानी को दूर करना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखें और अपने घर से इन 3 कामों को खत्म करें ताकि आपके घर से हर किस्म की परेशानी दूर हो जाए। ये 3 काम कौन से हैं और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इन कामों के बारे में क्या फरमाया, मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। और दुरूद पाक की बरकत वाली दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें ताकि बरकत वाली दुआ में आप भी शामिल हो जाएं। प्यारे दोस्तों, आइए आपको मियां बीवी की 3 आदतों के हवाले से हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की हिकायत बताते हैं। कहते हैं कि एक शख्स बहुत दूर से हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ने आता था। फिर अचानक वो शख्स गायब हो गया और पता नहीं कहां चला गया। काफी अरसा गुजरने के बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु एक तवील सफर पर रवाना हुए। वापसी पर जब आपने एक दीवार देखी जो टूटी हुई थी तो थकावट की वजह से आपने अपनी सवारी से नीचे उतरकर उस दीवार के साथ टेक लगा ली ताकि कुछ देर आराम कर सकें। अभी आप उस दीवार के साथ बैठे ही थे कि अचानक दीवार के पीछे से एक औरत के रोने की आवाज आई। वो औरत जोर जोर से रो रही थी और उसका शौहर उसे मार रहा था, गालियां दे रहा था और ताने दे रहा था। वो कह रहा था, जब से तू मेरे घर में आई है मेरी जिंदगी में गुर्बत और तंगी ने डेरा डाल दिया है। तू मनहूस है, बदबख्त है, तेरे साथ ही मुसीबतें मेरे घर में आई हैं। वो औरत रोए जा रही थी और उसका शौहर उसे मुसलसल मारे जा रहा था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यह सब सुना तो आप उठे और उस घर का दरवाजा खटखटाया। जब दरवाजा खोला गया तो आपने देखा कि ये वही शख्स था जो पहले आपके पीछे नमाज पढ़ने आता था और फिर अचानक गायब हो गया था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस शख्स को और उसकी बीवी को अपने सामने खड़ा किया और उस शख्स से पूछा, तुम अपनी बीवी को क्यों रुला रहे हो, क्यों तंग कर रहे हो? वो शख्स बोला, या अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है मेरी जिंदगी में गुर्बत और मुश्किलात ने जगह बना ली है। दूसरी औरतें बच्चे पैदा करती हैं और घरों में बरकत लाती हैं, मगर इस औरत ने मेरे लिए सिर्फ मुसीबतें और तंगियां पैदा की हैं। इसके आने के बाद से मेरे रिस्क के तमाम दरवाजे बंद हो चुके और मैं गरीब हो गया हूँ। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी बीवी से पूछा, ये कब से तुम्हें मार रहा है और तुम पर जुल्म कर रहा है? औरत ने रोते हुए जवाब दिया, या अली, जब से मैं इस घर में आई हूँ मेरी जिंदगी जहन्नुम बन चुकी है। मेरा शौहर मुझे ताने देता है कि मेरे वालिदैन गरीब थे और मुझे जहेज नहीं दिया, हालांकि इसने शादी के वक्त कहा था कि इसे कुछ नहीं चाहिए। अब हर वक्त मुझे बेइज्जत करता है और दूसरे लोगों के सामने मेरी तजलील करता है। औरत ने मजीद कहा, मैंने इसके अंदर कभी मोहब्बत और नरमी नहीं देखी। ये बाहर जाता है तो मोमिन बन जाता है, मगर जैसे ही घर आता है फिरौन बन जाता है। इसने मेरी जिंदगी को अजाब बना दिया है, मगर मेरे वालिदैन दुनिया से जा चुके हैं और अब मेरे पास इसके सिवा और कोई नहीं है। या अमीरुल मोमिनीन, मैं इसका घर नहीं छोड़ सकती, चाहे ये मुझे मारे या डांटे, क्योंकि मेरे पास अब इसके सिवा और कोई दर नहीं है। ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, याद रखो, बीवी के आने से घर में गुर्बत और तंगियां नहीं आती, बल्कि इंसान के अपने गुनाह और बुरे आमाल जो अल्लाह को नापसंद होते हैं उनकी वजह से अल्लाह ताला गुर्बत और मुश्किलात को उसके घर में भेज देता है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मजीद फरमाया, मियां बीवी के 3 काम ऐसे हैं जो घर में गुर्बत लाते हैं। पहला काम है बीवी को गालियां देना। जो शख्स अपनी बीवी को गालियां देता है वो अपनी नेकियों को जाया करता है और अल्लाह की रहमतों से महरूम हो जाता है। दूसरा, हर वक्त एक दूसरे के साथ तल्ख लहजा इख्तियार करना और एक दूसरे को ताने देना। ये अमल भी घर में गुर्बत और तंगी का बायस बनता है। जब इंसान मुसल्ले पर झुकने के बजाय तकिए पर रोने लगता है और अल्लाह की बजाय एक दूसरे को इल्जाम देने लगता है तो उसके घर से बरकत और रहमत उठ जाती है। तीसरा, शैतान को राजी करना और रहमान को नाराज करना भी घर में गुर्बत लाता है। जो शख्स अल्लाह को नाराज करके शैतान को खुश करता है वो अपने घर में परेशानियां और मुश्किलात का सामना करता है। प्यारे दोस्तों, आज हमारे घरों में जो भी परेशानियां और मुसीबतें हैं वो हमारी अपनी ही नाफरमानियों और गुनाहों का नतीजा है। अल्लाह ताला फरमाता है कि ये मुश्किलात और मुसीबतें तुम्हारे अपने आमाल का नतीजा है। अगर हम अपने आमाल को दुरुस्त करेंगे तो अल्लाह हमारी जिंदगियों को भी बेहतर बनाएगा।
آج ہی سے اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور آئندہ زندگی کو اللہ کی مرضی کے مطابق گزارنے کا عہد کریں، اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اپنے اعمال کو درست کر سکیں۔ یاد رکھیں، اسلام میں ازدواجی زندگی کو بڑی اہمیت دی گئی ہے اور شوہر اور بیوی کے درمیان محبت، احترام اور تعاون کا رشتہ قائم رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ان عورتوں کے ساتھ بھلائی سے زندگی بسر کرو۔ پیارے دوستو، یہ آیت اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ بیوی کے ساتھ حسن سلوک اور عزت سے پیش آنا ایمان کا حصہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک عملی مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ محبت اور احترام کا برتاؤ کیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر کے کاموں میں مدد فرمایا کرتے تھے، اور جب نماز کا وقت ہوتا تو مسجد تشریف لے جاتے۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ ایک شوہر کو اپنی بیوی کی مدد اور تعاون میں کبھی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اس کو اپنے فرائض میں شامل سمجھنا چاہیے۔ پیارے دوستو، یاد رکھیں، ازدواجی زندگی کا سب سے خوبصورت پہلو محبت اور الفت ہے، اور یہ محبت صرف ظاہری الفاظ تک محدود نہیں ہونی چاہیے بلکہ عمل میں بھی دکھائی دینی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو اپنے اہل کے لیے سب سے بہترین ہے، اور میں تم سب میں اپنے اہل کے لیے سب سے بہترین ہوں۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ازدواجی تعلقات میں حسن سلوک کو بہترین مسلمان کی نشانی قرار دیا ہے۔ بیوی کے ساتھ حسن سلوک میں یہ بھی شامل ہے کہ شوہر اسے عزت دے، اس کی رائے کو اہمیت دے اور اس کی خواہشات اور جذبات کا احترام کرے۔ اگر شوہر بیوی کی خوبیوں کی تعریف کرے اور اس کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرے تو یہ اس کے دل میں محبت اور اعتماد پیدا کرے گا، اور دونوں کے درمیان تعلقات مضبوط ہوں گے۔ اس کے برعکس، اگر شوہر اپنی بیوی کے ساتھ سختی اور بدسلوکی کا برتاؤ کرے تو یہ نہ صرف بیوی کے دل کو ٹھیس پہنچاتا ہے بلکہ اس کے خاندان کے امن و سکون کو بھی خراب کرتا ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن مرد کسی مومنہ عورت سے بغض نہ رکھے، اگر اس کی ایک عادت اسے ناپسند ہو تو دوسری عادت پسند آ سکتی ہے۔ اس حدیث کا مقصد یہ ہے کہ شوہر کو بیوی کی خامیوں پر نظر نہیں رکھنی چاہیے بلکہ اس کی خوبیوں کو سراہنا چاہیے۔ بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ شوہر صرف اپنے فرائض کی ادائیگی کرے، بلکہ اسے اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے، اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا چاہیے اور اس کے ساتھ محبت اور الفت کا اظہار کرنا چاہیے۔ یہی چیزیں ازدواجی زندگی کو خوبصورت بناتی ہیں اور دونوں کے درمیان محبت اور اعتماد کو فروغ دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، بیوی کے ساتھ حسن سلوک اور محبت کا برتاؤ نہ صرف ایک اسلامی فرض ہے بلکہ اس سے ازدواجی زندگی میں خوشی اور سکون پیدا ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹس سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔